सो दिस इज योर कल्चरल इन्वेजन। हमने उसको यूं पकड़ लिया क्योंकि हमारी अपनी सोसाइटी या हमारा अपना कल्चर हमें ऐसी कोई चीज नहीं दे रहा था। आप रात को टीवी लगाते थे, तरन्नुम में एक शो लगता था, नूर जहां जो है वो फुल साड़ी पहन के और फुल बड़े बड़े बुंदे थे, ओवर मेकअप करके वो गाती थी। हमें उसे माई से चढ़ चढ़ती थी। ठीक है जी, उस जमाने च भी माई सी, ठीक है, तो हमें चिड़ चढ़ती थी। उन्होंने कहा यार कि साढ़े सामने कोफ्ता या खड़ा करता है, जरूरी है हम ये देखें। फिर एक बंदा आता है, वो आगे कहता है काइंड बाई मी, नहीं है। अब ये जवानी की बात है, आपको हाँ जी जी, मैं तरन्नुम नाज बोल रही हूँ। जो अली अजमत ने कहा है मैडम नूर जहां के बारे में, ये बहुत ही बुरा बोला है। इसके सर पे बाल भी नहीं है, इसके सर में अकल भी नहीं है, इसको शऊर भी नहीं है, ना इसकी शक्ल अच्छी है, ना ये बोलता अच्छा है। इतनी बड़ी फनकारा के बारे में इस तरह बोलना बहुत बुरी बात है। दूसरा ये है कि इसको किसने कहा कि आप उन जैसा पहले काम तो करे। ना इसकी आवाज अच्छी है, ना शक्ल अच्छी है, ना इसका सर अच्छा है, इसने किसी के बारे में क्या कहना है। दूसरा ये कि मैडम नूर जहां को पूरी दुनिया जानती है, उस जैसी खूबसूरत औरत नहीं थी, उस जैसी अच्छी साड़ी पहनने वाला कोई नहीं था, उस जैसा अच्छा मेकअप करने वाला कोई नहीं। ये तो अभी मेरा ख्याल है कि 50 दफा भी माँ के पेट से पैदा होना, तब भी ये नूर जहां की बात नहीं कर सकता। तो उसको सारी दुनिया जानती है, इसको कौन जानता है? इसका तो पता ही नहीं है कि ये सिंगर है भी कि नहीं। हम तो जितने गाने वाले हैं, अच्छे गाने वाले या बुरे गाने वाले हैं, ये जो भी है, वो तो इसको अच्छा ही नहीं समझते, इसकी आवाज को लाइक ही नहीं करते। ये इतना बदतमीज है कि अपने घर वालों बड़े बड़े बुजुर्गों के बारे में भी ऐसा बोलता होगा जैसे इसने मैडम नूर जहां जी के बारे में बोला। और दूसरा ये है कि ये मैडम ने तो इतनी खिदमत की है मुल्क में, इसने क्या किया? ये टपूसी मार के गाता है, टपूसी लगाता है, गाता कम है और छलांगे ज्यादा लगाता है। इसको कौन जानता है? इसे बकवास इतनी की है मैडम के बारे में। जी, मैं ज़ाहिरा नसीम। आज एक वीडियो देख के इतना दुख हुआ है कि एक अजीब सी शक्ल वाला इंसान बैठा हुआ था, जो कि हमारी बहुत बड़ी लेजेंड, हमारी उस्ताद मलका तरन्नुम नूर जहां जी के बारे में कुछ बुरे अल्फाज बोल रहा था। उसका नाम अली अजमत है, नाम उसने इतना अच्छा रखा हुआ है, मगर उसकी शक्ल पे बेशुमार है कि उसको शर्म नहीं आई कि उसने किस लेजेंड के बारे में बात कर रहा है, कि जिनके गाने सुन सुन के लोग बड़े हुए हैं, जिनके गाने सुन सुन के लोग बूढ़े हो गए हैं और आगे भी आने वाले उन्हीं के गाने सुन रहे हैं आज तक और गा गा के सिंगर बन गए हैं। उसको शर्म आनी चाहिए कि उस टाइम पे टीवी खोलते थे और इतना मेकअप करके, और नामुराद इंसान, बेमुराद इंसान, उनके जैसा ना तो मेकअप किसी को नसीब होना है, ना किसी को उनके जैसा कपड़ा नसीब होना है। जैसी उनको थी सूझबूझ इन चीजों की, किसी को नहीं, मैंने नहीं आज तक नहीं किसी को देखी। तो मैं यही कहूंगी कि ऐसे सिंगरों को, हमारे लोगों का भी, मीडिया का भी कसूर है, जिन्होंने इतना बढ़ा चढ़ा के आगे किया और सिंगर बना दिया। ये वो लोग हैं जो उल्टबाजियां लगा के गाने गाते हैं, स्टेज पे चढ़ जाते हैं, नशे करके नीचे गिर जाते हैं, ऊपर चले जाते हैं। इनको कुछ पता ही नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं। ये उस चीज का फायदा लेके, नशे का, फिर ये गाना गाते हैं। बहुत बुरी बात है। ऐसी लेजेंड के बारे में बात कर रहा है जो कि पाक फौज के शाना बिशाना मिलके इन्होंने बॉर्डर पे जाके मिली नगमे तराने गाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हैदर सुल्तान और ये आज की वीडियो मैं स्पेशली अली अज़मत, हमारे कराची के सिंगर हैं, उनके लिए बनाना चाहता हूं। मैंने अभी एक वीडियो किसी ने मुझे सेंड किया है जिसमें उन्होंने कोई इंटरव्यू में बैठकर मलका तरन्नुम नूर जहां जी के बारे में कुछ ऑल फॉल बातें बोली हैं। पहली बात तो मैं कहना चाहूँगा कि लोगों को मुझे समझ से बाहर है कि हो क्या गया है। शायद लोग पागल हो गए हैं, मतलब अपने दिमाग बहुत दिन खो बैठे हैं कि आप लोगों को कोई अक्ल, कोई बात है कि आप किसके बारे में बातें कर रहे हो, क्या बोल रहे हो यार। एक उस खातून के बारे में आप बात कर रहे हो जो आपकी पैदाइश से पहले की एक सुपर डुपर मेगा आर्टिस्ट है, पाकिस्तान का फ़ख्र में उनका नाम आता है। आप कल के बच्चे के सामने होकर उनके बारे में ऐसी उलपटांग बातें बोल रहे हो। उनके आगे सामने माशाल्लाह जो होस्ट बैठे हैं उनके, वो भी बोलने दो जी, बोलने दो जी।
آپ بھی کچھ عقل کر لو یار, کہ آپ ان کو منع کرو کہ ان کے بارے میں ایسی باتیں کرنے کی کوئی مناسب بنتی ہیں. پہلی بات, ایک شخص دنیا میں موجود ہی نہیں ہے, ان کے بارے میں آپ ایسی باتیں بول رہے ہو, اور بول بھی کیا رہے ہو. لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ, آپ کیا ہو؟ ایک سنگر ہو جس کو کچھ چند ایک لوگ فالو کرتے ہیں, لائک کرتے ہیں, دیٹس اٹ. ملکہ ترنم نور جہاں از اے بگ نیم, شی از اے لیجنڈ. اور دوسری بات, شی از ناٹ الائیو اینی مور. آپ کو تو ویسے شرم آنی چاہیے ان کے بارے میں ایسی بات کرنے سے پہلے. سوچو تو صحیح ان کے بارے میں کیا بول رہے ہو آپ. ہائی, دس از مدیہ شاہ, اینڈ یہ جو میں نے اس کا کلپ دیکھا ہے, بڑے دنوں سے دیکھ رہی ہوں, دو تین دنوں سے یہ وائرل ہوا ہے سوشل میڈیا پہ. اور سوشل میڈیا پہ ہر چیز چل جاتی ہے, یہ نہیں سمجھ جاتی کہ اتنے بڑے لوگوں کی چیزیں, اتنے بڑے لوگوں کے بارے میں کہہ کون رہا ہے. آپ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہہ کون رہا ہے. اللہ کی شان کہ ان کی زندگی میں اگر ان کے بارے میں کہا جاتا اور یہ باتیں وہ سنتی تو وہ تو پھر سب کو پتہ ہے کہ کیا ریئیکٹ کرتی اور کیا ہوتا. میرے خیال سے علی عظمت کو جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ کیا کہتے ہیں 40s نوٹی اور 60s کیا کہیں اس کو اس ایج میں تو آ کے بندہ ویسے ہی سٹھیا جاتا ہے یا کیا ہو جاتا ہے. بندے کو سمجھ ہونی چاہیے کہ ہم نے کیا کہنا ہے, کس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں, ہم کس کے لیے بات کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ کس کے لیے بات ہو رہی ہے. ایشیا کی میلوڈی کوئن کے لیے بات ہو رہی ہے, اور کون کر رہا ہے؟ اللہ کی شان ہے. وہ بھی زندہ ہوتی تو وہ بڑے مزے سے بتاتی کہ کیا ہے کیا نہیں. بہرحال بڑا افسوس ہوا اور بڑی تکلیف ہوئی, اور آج ان کی فیملی بھی کیا گزر رہی ہوگی, اور ان کے سارے دیکھنے والوں کے لیے اوپر کیا گزر رہی ہوگی. اور فینز نے, لوگوں نے بہت مائنڈ کیا ہے. 70 سال ایک بندے کی اپنی انڈسٹری کے لیے اتنا بڑا انہوں نے کام کیا, اتنا گایا, اتنی فلموں میں, اتنی پھر ڈیکٹس کے لیے گایا, اتنے لوگوں کے لیے گایا, اتنی ان کے سامنے جو ہیں اعراض آئے اور انہوں نے سب کے لیے گانے گائے. اور اتنی بڑی فنکارہ کہ جن کے لیے لتا جی بھی کہیں کہ کیا بات ہے, ہائے کہنے میں کیا بات ہے. تو یہ اس طرح علی عظمت, کیا مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ کوئی پبلسٹی چاہ رہے ہیں, ان کو ملے, یا ان کو کوئی پوچھ نہیں رہا, یا انہیں کوئی جانتا نہیں ہے, تو انہوں نے سوچا میں تھوڑی سی اپنی اہمیت کر لوں. آئی ڈونٹ نو کہ یہ کس زوم میں کہہ گئے ہیں, ان کو سمجھ نہیں آئی. جس کا جو دل چاہتا ہے کہتا رہتا ہے. کبھی آفتاب اقبال آتا ہے تو وہ سلطان رائی پہ شروع ہو جاتا ہے, یہ آتے ہیں تو یہ میڈم نور جہاں پہ. کیا ہو گیا؟ اپنی زبانوں کو لگام دیجئے. آپ لوگ کون ہوتے ہیں کسی کو کچھ کہنے والے, اور وہ بھی اتنے بڑے لوگوں کو, اتنے بڑے لیجنڈز کو, آئیکونز کو آپ کہیں کچھ. ویری سیڈ. آپ کو پوری قوم سے معافی مانگنی چاہیے. علی عظمت شرم کریں. آپ کون ہیں بائی دا وے, کیا ہیں آپ ہنسا مذاق اردو بولتے بولتے پنجابی بول کے تو آپ کیا امپریس کر رہے ہیں دنیا کو؟ کیا آپ نے کیا گایا ہے؟ آپ کو کون سا گانا ہم یاد رکھیں؟ فطور سے, عشق سے. ہمیں تو نہیں پسند آئے آپ کے کبھی بھی گانے, سوری ٹو سے. آپ بھی ہمیں پسند نہیں ہیں, تو آپ خود ایک پیٹھے جیسے ہیں, تو آپ کو آپ کے بارے میں ہم کیا کہیں؟ ویری سیڈ. السلام علیکم, میں ہوں آپ کا اپنا انور رفیع. برِ صغیر میں 2 آوازیں ایسی ہیں جن کا کوئی ثانی نہیں ہے. سب سے پہلی آواز ملکہ ترنم نور جہاں جی, اور دوسری لتا جی. بلکہ لتا جی بھی ملکہ ترنم نور جہاں جی کو دیدی کہتی تھی. ان کا کوئی ثانی نہیں, بلکہ میں تو کہوں گا کہ ایک تاریخ کا نام ہے ملکہ ترنم نور جہاں. مجھے بڑا افسوس ہوا ہے کہ علی عظمت نے جو ملکہ ترنم نور جہاں جی کے متعلق کہا ہے, میں نے سر کی بات کی ہے جب, تو وہ بیچارے کا تو دور دور تک سر کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں. تو اس بات کا کیا برا منانا. جھوٹی شہرت حاصل کرنے کے لیے اس نے یہ بات کی ہے اور بکواس کی ہے. وہ بیچارہ جو ہے وہ صرف اس پہ ترس کھایا جا سکتا ہے. افسوس ہوا ہے مجھے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے اگر نام دیا, عزت دی ہے, تو تھوڑا سا اپنے آپ کو سنبھال کے رکھو. کیوں سینئرز جو ہیں ان کے خلاف باتیں کرتے ہو؟ ہمارے پاکستان کا ایک ایسڈ ہے ملکہ ترنم نور جہان, ان کے متعلق نازیبا الفاظ کہنے, ان کا تو نام لینا بھی تمہیں نہیں چاہیے, چونکہ تم ہو ہی نہیں اس لسٹ میں کہ ہم تمہیں یہ مانیں کہ تم سنگر ہو. تو تمہیں شرم آنی چاہیے کہ تم نے ملکہ ترنم نور جہاں جی کے متعلق یہ کہا. افسوس ہوا مجھے.